यीशु में आप सबकी सलामती हो। एक बार फिर से यीशु संग सवेरा में आपकी होस्ट समीना आपके साथ हाज़िर खिदमत है। जैसा कि आपको पता है कि हम बहुत ही स्पेशल एपिसोड कर रहे हैं जो क्रिसमस के हवाले से हैं। क्रिसमस के हवाले से आज ये तीसरा जो वीक है आमद का, उसमें हम दाखिल हो चुके हैं। तो ये बड़ा ही जैसे-जैसे क्रिसमस नज़दीक आता जा रहा है तो और ज़्यादा मतलब क्रिसमस की तैयारियों में जोशो-खरोश और गहमा-गहमियाँ नज़र आ रही हैं। और आप देखें तो बाज़ार भी भरे हुए हैं, लोग शॉपिंग्स के लिए, खाने-पीने के लिए और कपड़ों के लिए और बहुत सारी चीज़ों की तगो-दो में और फ़िक्रों में लगे हुए हैं। और इसी के साथ-साथ बहुत सारे घरों में जो हैं वो क्रिसमस ट्री भी लगा दिए गए हैं। और क्रिसमस ट्री के साथ-साथ उन्होंने अपने घरों को और भी ज़्यादा डेकोरेट किया हुआ है। तो जहाँ भी देखें हर हर तरफ एक मेले का समा सा लगता है, खुशियों का एक मेला सा है। जिस तरह से कि खुदावंद यीशु मसीह के आने पर हुआ था, हर तरफ एक गहमा-गहमी का आलम है। लोग बढ़-चढ़ कर क्रिसमस की खुशियों में जो है वो हिस्सा ले रहे हैं। तो हम भी इन्हीं खुशियों में शामिल हैं आपके साथ यीशु संग सवेरा के इस एपिसोड में। इससे पहले कि हम अपनी गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करें तो एक छोटा-सा ब्रेक ले लेते हैं। वेलकम बैक। तो पास्टर साहब से बात करते हैं और उनको अपने प्रोग्राम में वेलकम कहते हैं। जी पास्टर साहब, कैसे हैं आप? जी शुक्रिया। खुदावंद का बड़ा फ़ज़ल है कि आज हम फिर एक दफ़ा इस प्रोग्राम में साथ हैं। हम सारा जलाल खुदावंद के पाक नाम को देते हैं। जी, तो इसी को शुरू करने से पहले हम एक छोटी सी दुआ कर लेते हैं। हाँ जी, ज़रूर, ये बहुत ज़रूरी है। रब्बुल फ़ाज़ आसमानी खुदावंद बाप, दिल की गहराइयों से शुक्र अदा करते हुए आपकी बारगाहों में झुकते हैं, आपके पाक नाम को मुबारक कहते हैं। मिन्नत करते हैं कुदूस बाप के हमारे साथ हों, आप हम पर अपना फ़ज़ल करें। इस प्रोग्राम को लेकर खुदा बाप हम आपकी बरकत चाहते हैं, आपका सहारा चाहते हैं, आपकी मदद रहनुमाई चाहते हैं। हमारे साथ हों, हमें अपने मंसूबों के मुताबिक, अपनी पाक मर्ज़ी के मुताबिक अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करें। हमारा कहना, सुनना, करना, बोलना कुछ भी खुदा बाप हो, वो आपकी पाक मर्ज़ी, आपकी मंशा से हो और आपके जलाल के लिए हो। हम सबको, सुनने वालों को बड़ी बरकत दें, मसीहा यीशु के नाम से, आमीन। आमीन। तो पास्टर साहब, जैसा कि हमारा ये प्रोग्राम चल रहा है आमद के इतवार के हवाले से, तो आज ये हमारा तीसरा प्रोग्राम है। जी। तो जैसे हम देख रहे हैं अपने आसपास रिश्तेदारों में, घरों में या फैमिली में, बाज़ारों में देखते हैं तो क्रिसमस की बहुत सारी गहमा-गहमी है, बहुत सारा शोर है। लोग बढ़-चढ़ कर इस त्यौहार में हिस्सा ले रहे हैं। तो यकीनन आपके घर में भी ये तैयारियां इसी ज़ोरों-शोर से हो रही होंगी। और जैसे कि लोग क्रिसमस ट्री सजाते हैं घरों में, तो आपके घर में भी क्रिसमस ट्री लग गया होगा। आज का जो मेरा टॉपिक है वो मैं आपको आपसे ये शेयर करना चाहती हूँ, आपसे ये बात करना चाहती हूँ कि क्रिसमस ट्री के हवाले से आपकी क्या राय है? आप क्या पैगाम देना चाहते हैं लोगों को? शुक्रिया जी, बड़ी ठीक बात कही आपने। हर तरफ पूरी दुनिया में, न सिर्फ हॉलैंड में, पूरी दुनिया में क्रिसमस की तैयारियां ज़ोरों पर है और हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि हम भी कलाम की रोशनी में रहकर, कलाम की हिदायत में रहकर, खुदावंद के हुक्मों का पास रखते हुए जितना हमसे हो सकता है, इंसान हैं, सब कुछ मुमकिन नहीं है हमसे, लेकिन जितना हम जानते हैं, जितना हो सकता है, हम उसके मुताबिक ज़रूर तैयारी कर रहे हैं। जैसा आपने कहा कि क्रिसमस ट्री के हवाले से वाकई मैंने देखा बड़ी-बड़ी मार्केट्स में बड़ी-बड़ी द्योकामत क्रिसमस ट्रीज़ लगा दी गई हैं और घरों में भी होगा। और जैसा आपने सवाल किया कि हमारे घर में, तो हमने क्रिसमस ट्री नहीं लगाया। और आपका ये सवाल कि इसकी मेरी क्या राय है, तो मैं इस प्रोग्राम के हवाले से
اپنی کوئی رائے دینے کا مجاز نہیں ہوں. ہم نے جو کچھ بھی ہے، جو کچھ کرنا، جو کچھ بولنا ہے، کسی بھی ٹاپک پر کوئی بھی سوال ہے، اس پر ہم کلام مقدس میں سے دیکھتے ہیں کہ جی خداوند کا کلام ہمیں کیا سکھاتا ہے. یہ ایک ایسی دو دھاری تلوار ہے جو ہماری ویسی تراش خراش کرتی ہے جیسے خداوند ہم سے چاہتا ہے، اور ہم پر لازم ہے کہ ہم خداوند میں ہوتے ہوئے خداوند کی مرضی، خداوند کے حکموں کو اہمیت دیں. کرسمس ٹری کی بات آپ نے کی، یہ ایک علامت ہے. اس کی ایک بڑی لمبی چوڑی بڑی تفصیل ہے، بڑی تاریخ ہے، کہاں سے شروع ہوئی، لوگ کیوں جی لگاتے ہیں، اس کا پس منظر کیا ہے، اس کے مقاصد کیا ہیں. یہ تو ظاہر ہے ہم اپنے گھروں کو سجانے کے لیے اس پہ لائٹنگ کرتے ہیں، تو وہ بڑا ایک منظر سا بڑا اچھا سا لگتا ہے کہ وہ کرسمس کا ایک ماحول سا بن جاتا ہے گھروں میں، اور بچے بڑا شوق سے اس کو سجاتے ہیں، اس پہ گفٹس لگاتے ہیں، اور یہ ایک ان کا پیار جو ہے وہ ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ خداوند یسوع مسیح کو کس طرح سے ویلکم کر رہے ہیں. جیسے کسی بچے کی سالگرہ جب ہم گھر میں کرتے ہیں یا ہمارے گھروں میں شادیاں ہوتی ہیں تو ہم اپنے گھر کو بڑا ڈیکوریٹ کرتے ہیں، بڑا سجاتے ہیں. تو یہ بھی ہمارے ایک پیار کی علامت ہے کہ جب ہم اس کو وہ سجا رہے ہوتے ہیں تو اس میں ایک بچوں کا پیار جھلکتا ہے، ہمارا پیار جھلکتا ہے کہ ہم کس طرح سے اپنے خداوند یسوع مسیح کو ویلکم کہتے ہیں اپنے گھر میں. یہ ہماری ایک تیاریوں کا عنصر ہے، ہم اپنی خوشی کا اظہار کرتے ہیں، لیکن میں زیادہ زور یہ دوں گا کہ ہمیں اپنی زندگیوں میں اپنی خواہشات کو نہیں بلکہ خدا کے کلام کو اہمیت دینی ہے. جی بعض اوقات خدا کے کلام میں لکھا کہ ہر روح کا اعتبار مت کرو، جی بالکل. روحوں کو آزماؤ، روحوں کو جانچو. اور کرسمس ٹری اگر سجاوٹ کی حد تک ہے تو ٹھیک ہے، لیکن اس کے جو عناصر ہیں، اس کے جو مقاصد ہیں، اس کا جو پس منظر ہے، اگر وہ آپ کے گھر میں شاید ایسا نہ ہو یا آپ نے ایسا نہیں دیکھا ہو، لیکن میں اس کا بڑا کھلم کھلا کہوں گا کہ بہت سارے گھروں میں اس کو ایک عبادتی علامت کے طور پر لگایا جاتا ہے. بڑی حیران کن بات ہوتی ہے، اور اس پر گفٹس، اور حالانکہ اس کا جو پس منظر ہے یہ صرف ایک جہاں سے یہ شروع ہوا اس کی تاریخ کے مطابق یہ ہے کہ جو کرسمس ٹری ہے جو یہ لگائی جاتی ہے، یہ ایک ہوپ کے لیے کہ بیسٹ سیزن کے طور پر یہ لگائی جاتی ہے کہ ہماری ایک امید ہے کہ جس طرح یہ سدا بہار ہے اسی طرح ہماری زندگی سدا بہار رہے. اور اس سے ایک امید ہے کہ آنے والا جو فصلوں کا یا کاشتکاری کا سیزن ہوگا اس میں ہمیں ایک اچھی توقع، ایک اچھی امید، یہ اس کا پس منظر ہے. ببلیکل پس منظر کیا ہے اس کے بارے میں ہم ضرور آج دیکھتے ہیں. ابھی جی پاسٹر صاحب ضرور دیکھتے ہیں، لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. جی ویلکم بیک ناظرین. اپنی گفتگو کا آغاز وہیں سے کرتے ہیں، تو پاسٹر صاحب سے پوچھتے ہیں. کرسمس ٹری ہم اس پر بات کر رہے ہیں. آپ نے سوال کیا تھا اور میں نے آپ سے گزارش کی کہ میں رائے دینے کا مجاز نہیں ہوں، کیونکہ کلام میں سے ہم نے پہلی ایپیسوڈ میں دیکھ لیا کہ کوئی اس دن کو کس طرح مناتا ہے، کوئی اسے برابر سمجھتا ہے، کوئی زیادہ، ہر کوئی اپنی بساط، اپنی لیاقت، اپنی تیاری کے مطابق گزارتا ہے. لیکن یہ کرسمس ٹری ایک ایسا عنصر ہے جس کے مطابق میں کہوں گا کہ ہمیں پوری طرح سے کلام کو فوکس کرنا ہے. اور کلام ہی میں سے ہم دیکھتے ہیں، ذرا میرے ساتھ حوالہ دیکھ لیجیے کہ خداوند کا کلام اس کے بارے میں ہمیں کیا سکھاتا ہے. یرمیہ 10 باب اور اس کی دوسری آیت سے. یرمیہ 10 باب پرانے عہد نامے میں، یرمیہ 10 باب اس کا 10واں باب دوسری آیت سے. خداوند یوں فرماتا ہے کہ تم دیگر اقوام کی روش نہ سیکھو اور آسمانی علامات سے ہراساں نہ ہو، اگرچہ دیگر اقوام ان سے ہراساں ہوتی ہیں، کیونکہ ان کے آئین بطالت ہیں. چنانچہ کوئی جنگل میں کلہاڑی سے درخت کاٹتا ہے جو بڑھئی کے ہاتھ کا کام ہے، وہ اسے چاندی
اور سونے سے آراستہ کرتے ہیں اور اس میں ہتھوڑوں سے میخیں لگا کر اسے مضبوط کرتے ہیں تاکہ قائم رہے۔ آمین۔ ہم اپنا گھروں میں جو کرسمس ٹری لگاتے ہیں اس کا جو تیاری یا جو اس کا طریقہ کار یا جو اس کی سجاوٹ ہے وہ بالکل ہم ایسا ہی کرتے ہیں کہ جنگل سے ایک درخت کاٹ کر، یہاں یورپ میں تو تھوڑا سا ماڈرن ہے کہ تیار درخت ملتے ہیں، آرٹیفیشل بھی ملتے ہیں، اور لیکن عام طور پر یہی ہوتا ہے کہ پاکستان میں تو یہ سسٹم نہیں ہے، لوگ پھر باغات سے کاٹ کر درخت لے کر آتے ہیں بالکل اسی طرز عمل سے، یہی طریقہ کار جو کلام میں، اور وہ اسے مضبوط کرنے کے لیے کہ وہ کھڑا رہے باقاعدہ طور پر اس کا سٹینڈ بناتے ہیں، اسے میخوں سے جوڑتے ہیں، پھر اسے آراستہ کرتے ہیں، اسے سجاتے ہیں، اس کے پاس گفٹس وغیرہ رکھتے ہیں۔ یہ کلام مقدس میں یہ صاف بات لکھا ہے کہ یہ دوسری اقوام کی، غیر اقوام کی روش ہیں، جیسا ہم نے ابھی کلام مقدس میں سے سیکھا ہے کہ تم دیگر اقوام کی روش نہ سیکھو۔ جی پاسٹر صاحب، تو یہ جیسے ابھی آپ نے کہا کہ یہ کلام میں بھی ہم نے دیکھا، تو یہ کون سی غیر اقوام سے آیا ہے؟ یہ ہم کیوں اس کو سجاتے ہیں؟ غیر اقوام جو اس کلام پر چلنے والی نہیں ہے، جو اس کلام کو فالو نہیں کرتی، جو اس کلام سے پوری طرح واقف نہیں ہے، وہ غیر اقوام ہیں، اور وہ ایسا کرتے۔ جہاں تک کرسمس ٹری کا اپنے گھروں میں لگانے کی بات ہے تو یہ ایک ثقافت ہے، جیسے میں نے پہلے بھی آپ سے اپنے اپنی بیان خوشی کا اظہار کرتے ہیں کس طرح سے، ایک ہوپ کی علامت ہے، ایک امید رکھی جاتی ہے، اور اس کے پاس جو گفٹس وغیرہ کا عنصر ہے، یہ سب ثقافت ہے، یہ ثقافتی چیزیں ہیں جو ہماری زندگیوں میں آتے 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 تہواروں کا حصہ بن گئی، اور یہ ایک پشت در پشت، اور میں یہ کہوں گا کہ یہ سینکڑوں سالوں سے ہے، جی ہزاروں سالوں سے یہ چلا آ رہا ہے، اور یہ پشت در پشت، نسل در نسل یہ ایک دوسرے سے دیکھا دیکھی ٹرانسفر ہو رہی ہیں، جبکہ کلام مقدس ہمیں اس بارے میں بڑا صاف سیدھا بتا دیتا ہے۔ میں نے شروع میں کہا کہ یہ ایک دو دھاری تلوار ہے، یہ شہد کی طرح میٹھا ہے، اور مطلب اپنی جگہ پر آ کر یہ بہت سخت بھی ہے۔ خداوند نے ہمیں کہا اگر ہم خداوند کی قوم میں ہیں، ہم خداوند کے ساتھ ہیں، تو پھر ہمیں ان روشوں پر نہیں چلنا جو غیر اقوام چلتی ہیں۔ اب خداوند کے کلام میں ہمیں یہ دیکھ لیا کہ کیا ہم نے اپنی ثقافت کو ترجیح دینا ہے یا ہم نے اپنی کلام کو ترجیح دینا ہے۔ کلام مقدس میں صاف لکھا، خداوند نے کہا کہ میں نے دونوں طرح کی یعنی لعنت اور برکت تمہارے سامنے رکھ دی ہے، فیصلہ آپ کر لو کہ ہم برکت کو چنتے ہیں یا ہم اس کے لیے خداوند۔ اگر ہم پرانے عہد نامے میں سے دیکھیں اخبار کی کتاب میں تو بہت جگہ پر خداوند نے ہمیں لکھا ہے، پرٹیکولر میں یہ کہوں گا کہ یہ پشت در پشت چلتا آ رہا ہے۔ جی پاسٹر صاحب، آپ نے کہا کہ یہ غیر قوموں سے آیا ہے، لیکن اب یہ کرسمس کی علامت بن چکا ہے، تو ہزاروں سال سے لوگ اس کو اپنے گھروں میں لگا رہے ہیں اور اپنی خوشی کا اظہار کر رہے ہیں، لیکن اس میں میں نہیں سمجھتی کہ ہم اس میں کوئی پوجا کا عنصر ہے وہ لے رہے ہیں، بلکہ یہ صرف ایک علامتی طور پر ہم اس کو اپنے گھروں میں لگا رہے ہیں، ایک خوشی کا اظہار جو ہے وہ کیا جاتا ہے۔ بالکل ٹھیک کہا آپ نے کہ یہ ایک علامتی ہے، اب یہ کرسمس کے ساتھ بالکل کنیکٹ ہو گیا ہے۔ جی یہ کرسمس کا یوں کہہ لے کہ کرسمس کی تقریبات کا ایک حصہ بن گیا ہے، ہاں جی، اس کے بغیر بالکل وہ سونی سی لگتی ہیں، وہ ادھورا تقریبات۔ لگتا ہے۔ میں پھر اپنی بات کو دوبارہ کہوں گا کہ اگر یہ سجاوٹ تک ہے جی تب تو ٹھیک ہے، اگرچہ میں نے پہلے کہا کہ اس کو تبدیل ہونے میں پشتیں ہی چاہیے۔ اگر یہ ہزاروں سال سے چلا آ رہا ہے تو اس حقیقت کو جاننے اور اس پر عمل کرنے کے لیے ہمیں وقت چاہیے۔ ابھی خداوند نے ان چیزوں کو ریویل کیا ہے اور ہم وقت لیتے ہیں، لیکن میں آپ کی بات سے متفق ہوں کہ اگر تو یہ سجاوٹ کی حد تک ہے تب تو ٹھیک ہے، اور اگر اس سے کھڑا کیا گیا ہے کہ ہم اسے سجدہ کریں گے یا ہم اس سے کوئی توقعات وابستہ کریں گے، اس انداز سے یہ غلط ہے، کیونکہ خداوند نے کہا کہ میں بڑا غیور خدا ہوں، جو کچھ بھی ہے ہمیں اپنے خداوند کی خوشنودی کے لیے کرنا ہے۔ بہت اچھی بات کہی پاسٹر صاحب آپ نے۔ یہاں پہ ہم ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد پھر آ کے گفتگو کا آغاز یہیں سے کریں گے۔
जी, वेलकम बैक। तो पास्टर साहब बड़ी अच्छी गुफ्तगू कर रहे थे आप, बहुत कुछ सीखने को मिला आपसे, तो इस गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। जी शुक्रिया। बात है तैयारियों की। हम इस वक्त अहमद के तीसरे इतवार में हैं, यूँ जी, कह लें कि हम तैयारी के अशरे में गुज़र रहे हैं। और आज मैं एक और पहलू की तरफ तवज्जो आप सबकी मबज़ूल करवाता हूँ कि देखिए, जब खुदा मसीह की पैदाइश हुई तो हम कलाम मुक़द्दस में से हमें मिलता है कि चरवाहे अपनी भेड़ों की रखवाली कर रहे थे, तो यकायक फरिश्तों का एक लश्कर, एक बड़ा गिरोह वहाँ आसमान से उन्होंने देखा और खुदावंद की तजल्ली उनके चौगिर्द चमकी। और फिर उन्होंने उन्हें पैगाम दिया कि मैं तुम्हें एक बड़ी खुशी की बिशारत दी कि आज तुम्हारे लिए दाऊद के शहर में, ये सब कुछ कलाम में हम जानते हैं, पढ़ते हैं। तैयारी के हवाले से मैं आपको, हम सबको, देखने सुनने वालों को ये कहना चाहता हूँ कि अब उस फरिश्तों के गिरोह का किरदार हमने अदा करना है, क्योंकि वो तजल्ली जो उनके गिर्द चमकी थी वो खुदा ने हमें कहा है। अब जो खुशखबरी का पैगाम लेकर फरिश्ते उन चरवाहों के पास गए जो अंधेरे में बैठे हुए थे, अब हमने फरिश्तों का किरदार अदा करके खुदावंत के एम्बेसडर, खुदावंत के पैगंबर होते हुए, खुदावंत के नूर में होते हुए, उसके नूर को लेकर उन लोगों के पास जाना है जो अंधेरे में हैं, जो अभी तक तारीकी में हैं, उन चरवाहों की तरह। उनको हमने खुशी का पैगाम देना है कि मैं तुम्हें एक खुशी की बशारत देता हूँ। क्या हम इस बशारत को, के पैगाम को उन लोगों तक पहुँचाने के लिए तैयार हैं? अगर नहीं तो अभी हम तैयारी के मराहिल में हैं। हमें इन सतह पर भी तैयारी करनी है कि असल मकसद जो है अब हमने उन लोगों तक पहुँचाना है। इसी तरह तो खुदा के कलाम में जो लिखा है कि एक कोने से दूसरे कोने तक खुशखबरी की मनादी की जाएगी, हर ज़बान इकरार करेगी, हर घुटना खुदावंद के हुजूर झुकेगा। कैसे? जब मैं और आप अपना किरदार अदा करेंगे, जब देखने सुनने वाले अपनी अपनी ज़िम्मेदारी को निभाएंगे। हम खुदावंद में हैं, खुदावंद हमें जैसे इस्तेमाल करे, हमें उसके लिए तैयार रहना है। क्या हम तैयार हैं? अगर नहीं तो अभी तैयारी करें। जी पास्टर साहब, बहुत अच्छी बात कही आपने। क्रिसमस के इस मौका पर सिर्फ हमने अपने घरों को नहीं सजाना, बल्कि हमने अपनी तैयारी भी करनी है, और वो तैयारी किस तरह से करनी है वो आप हमारे एपिसोड में देखते जा रहे हैं। हमने अपने दिलों को साफ़ करना है, हमने मोहब्बत फैलानी है, हमने अमन का पैगाम देना है। इसी तरह से हम क्रिसमस का जो पैगाम है वो फैला सकते हैं, और जो वो उसका मकसद है वो इसी तरह से पूरा हो सकता है। तो पास्टर साहब, जैसे आप लिखते हैं, आपने बहुत सारी नज़में लिखी, बहुत सारे गीत लिखे, तो आज के मैं चाहती हूँ कि आप एक नज़म जो है वो हमें पंजाबी में भी सुनाएं, क्योंकि हमारे बहुत से नाज़रीन हैं जो पंजाबी ज़ुबान को भी बहुत अच्छी तरह समझते हैं और पसंद करते हैं। तो मेरा ये ख़्याल है कि आज एक नज़म आप पंजाबी में हमें सुनाएं। जी ज़रूर, ये खुदावंद का फ़ज़ल है कि बस वही मुझे उर्दू में भी अता करता है, पंजाबी में भी अता करता हूँ। मैंने तो सिर्फ़ कलम घुमाना होता है, बख्शिश उसी की तरफ से है। उसी की तरफ से हाँ आती जी, है, तो बेशक। इस हवाले से पंजाबी में एक गीत मैंने लिखा है, आप सबके साथ शेयर करता हूँ कि गांदे ने फरिश्ते ते खलकत नचदी, गांदे ने फरिश्ते ते खलकत नचदी, यसू दी पैदाइश होई बरकत अज दी, यसू दी पैदाइश होई बरकत अज दी, गली गली शहर शहर लगियां ने रौनका, बैंड वाजे वजदे ते वजदियां ढोलका। क्या बात है। शुक्रिया। गली गली शहर शहर लगियां ने रौनका, बैंड वाजे वजदे ते वजदियां ढोलका, घर घर यादां वाली चरनी ए सजदी, घर घर यादां वाली चरनी ए सजदी, यसू दी पैदाइश होई बरकत अज दी। जंगल तबेले सारे नूरो नूर होए ने, जंगल तबेले सारे नूरो नूर होए ने, बुझे होए दिलां दे अंधेरे दूर होए ने। वाह जी वाह। शुक्रिया। जंगल तबेले सारे नूरो नूर होए ने, बुझे होए दिलां दे हनेरे दूर होए ने, रोशनी नजात वाली कज्जियां नी कजदी, रोशनी नजात वाली कज्जियां नी कजदी, यसू दी पैदाइश होई बरकत अज दी। अर्श फरश ते खुशियां ने बड़ियां,
ਅਰਸ਼ ਫਰਸ਼ਤੇ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਨੇ ਬੜੀਆਂ, ਹੁਣ ਮੁਬਾਰਕ ਸਭ ਨੂੰ ਇਹ ਘੜੀਆਂ, ਹੁਣ ਮੁਬਾਰਕ ਸਭ ਨੂੰ ਇਹ ਘੜੀਆਂ, ਹਰ ਪਾਸੇ ਹੋਸ਼ਨਾਂ ਦੀ ਗੂੰਜ ਪਈ ਗੱਜਦੀ, ਹਰ ਪਾਸੇ ਹੋਸ਼ਨਾਂ ਦੀ ਗੂੰਜ ਪਈ ਗੱਜਦੀ, ਯਿਸੂ ਦੀ ਪੈਦਾਇਸ਼ ਹੋਈ ਬਰਕਤ ਅੱਜ ਦੀ। ਔਰ ਮਕਤਾ ਹੈ ਕਿ ਹੁਣ इकबाल असां तारा बन जाना है, अब हमने तारे का किरदार अदा करना है, अब हमने लोगों को लेकर उस मकाम तक लाना है जहाँ खुदावंद यीशु मसीह है। कि हुण इकबाल असां तारा बन जाना है, भटकियां भुलियां नूं रस्ता विखाना है। हुण इकबाल असां तारा बन जाना है, भटकियां भुलियां नूं रस्ता विखाना है। गल समझानी है कलाम वाले चज दी, यीशु दी पैदाइश होई बरकत अज दी, गांदे ने फरिश्ते ने ते खलकत नचदे। बहुत प्यारा, बहुत खूबसूरत कलाम, बहुत बरकत वाली बात आपने कही कि हमने ये सितारा बन के जो ये रोशनी है अब दुनिया में हमने फैलानी है। ये बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है। एंड बोल के थैंक यू फिर करती हूँ। बहुत शुक्रिया पास्टर साहब आपका, आपने हमें बहुत अच्छा कलाम आज फिर हमें आपके साथ बैठ के सीखने को मिला और आपने हमें अच्छी सी नज़म भी सुनाई और यकीनन ये नाजरीन ने बहुत इसको एंजॉय किया होगा। गीत हाँ अच्छा गीत जी। कलाम क्या है, आपने बहुत अच्छी शायरी सुनाई हमें, जहाँ पता ना हो कि ये क्या है शायरी, आपने बड़ी अच्छी शायरी सुनाई जी, हमें बड़ा अच्छा लगा। हाँ जी, बहुत बहुत शुक्रिया पास्टर साहब, आपके साथ आज भी बहुत मज़ा आया, कलाम को सीखने का बहुत मौका मिला। यकीनन हमारे नाजरीन ने भी बहुत कुछ सीखा होगा और समझा होगा। और ये जो गीत आपने पंजाबी में सुनाया है ये भी बहुत ही इसको सुन के बहुत अच्छा लगा, बहुत मज़ा आया और यकीनन ये हम आने वाले दिनों में इस गीत को सुनेंगे भी ज़रूर। तो यहाँ पे हम अपने प्रोग्राम को है जो इख्तिताम की तरफ लेके जाते हैं और अब जो आमद का आखिरी इतवार होगा उसमें आपके साथ फिर बातचीत करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। क्रिसमस की इन खुशियों में सिर्फ अपने घर को, अपने ख़ानदान को, अपने बहन भाइयों को ही नहीं बल्कि दूसरे लोगों के साथ भी बांटें और उनको भी इन खुशियों में शामिल करें। क्रिसमस का असल मकसद यही है कि हम एक दूसरे से मोहब्बत करें और एक दूसरे का ख्याल करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अगले प्रोग्राम में आपसे फिर मुलाकात होगी। मेरी तरफ से और पास्टर साहब की तरफ से आपको ढेरों बरकत हासिल हों और खुदा हाफिज़।